दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। कौम आज 79वां यौम आज़ादी भरपूर जोश व जज्बे से मना रही है। वज़ीर आज़म ने यौम आज़ादी के मौके पर इस्लामाबाद में मरकज़ी तकरीब में कौमी परचम लहराया। शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में IT पार्क फौरी मुकम्मल करने की हिदायत की है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान अपनी मिसाइल और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बदौलत नाकाबिल तस्खीर दिफा का हामिल है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि उनका मुल्क पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी ताउन के नए शोबों की तलाश का ख्वाहिशमंद है। आज गज़ा में इजरायली फोर्सेस ने 16 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। और अब खबरें तफसील के साथ। कौम आज 79वां यौम आज़ादी इस अहद की तजदीद के साथ मना रही है कि मुल्क को एक हकीकी इस्लामी फलाही ममलकत बनाने के लिए तहरीक पाकिस्तान के जज्बे से काम किया जाएगा। दिन का आगाज़ वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद में मुल्क की सलामती, यकजहती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। यादगार पाकिस्तान इस्लामाबाद पर परचम कुशाई की मरकज़ी तकरीब हुई, जहां वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी परचम लहराया। सेनेट के चेयरमैन यूसुफ रज़ा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक, काबीना और पार्लियामेंट के अरकान और तलबा भी इस मौके पर मौजूद थे। चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी परचम कुशाई की तकरीबात हुईं। पंजाब में मरकज़ी तकरीब गवर्नर हाउस लाहौर में हुई, जिसमें कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान ने कौमी परचम लहराया। उधर कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल फैयाज़ हुसैन शाह ने मज़ार इकबाल पर हाज़िरी दी। उन्होंने कौमी फ़लसफ़ी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के मज़ार पर फूल चढ़ाए और फ़ातह ख़ानी की। कराची में मज़ार क़ायद पर परचम कुशाई की तकरीब हुई, जिसमें सिंध के गवर्नर कामरान खान टिसोरी और वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कौमी परचम लहराया। डेरा इस्माइल ख़ान में पुलिस लाइन्स में भी कौमी परचम कुशाई की तकरीब हुई, जिसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कौमी परचम लहराया। बलूचिस्तान में परचम कुशाई की तकरीब कोयटा में हुई, जिसमें वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर ससवार बुगटी और स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली अब्दुल खालिक अचकज़ई ने कौमी परचम लहराया। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने मुज़फ़्फ़राबाद में एक तकरीब में परचम कुशाई की। चिनार बाग गिलगित में भी परचम कुशाई की मरकज़ी तकरीब हुई, जहां सूबाई वज़ीर दाखिला शमसुल हक लोन ने कौमी परचम लहराया और शहदा की यादगार पर फूल चढ़ाए। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इख्तलाफात से बालातर होकर एक ऐसे पाकिस्तान के लिए मुत्तहिद होने पर जोर दिया है जिसकी तामीर इंसाफ, मसावात और सब की खिदमत पर हो। उन्होंने आज पाकिस्तान के 79वें यौम आज़ादी पर अपने अलग अलग पैगामात में अंदरून और बैरून मुल्क तमाम पाकिस्तानियों को दिली मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि पूरी कौम बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और तहरीक पाकिस्तान के कारकुनों को उनकी जिद्दोजहद और कुर्बानियों पर खिराज अकीदत पेश करती है। बर्री फ़ौज के सरबराह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ और फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने अफ़वाज पाकिस्तान की जानिब से यौम आज़ादी के मौके पर पूरी कौम को दिली मुबारकबाद दी है। उन्होंने अपने अलग अलग पैगामात में कहा है कि जब हम अपने बानियों को खिराज अकीदत पेश करते हैं तो हम उनकी नाकाबिल तस्खीर जज्बे, पुख्ता अज़्म और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दानिशमंदाना क़यादत में बेमिसाल कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने क़याम पाकिस्तान की राह हमवार की। यौम आज़ादी के मौके पर बाबाए कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाक बहरिया अकेडमी के चाको चौबंद कैडेट्स ने मज़ार पर गार्ड्स के फ़राइज़ संभाले। ये तकरीब हर साल 14 अगस्त को होती है। बाद में बहरिया के गार्ड्स ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार को सलामी दी। पाकिस्तान टेलीविज़न हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में आज परचम कुशाई की तकरीब हुई। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने इस मौके पर कौमी परचम लहराया। बाद में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने मार्का हक़ के दौरान कौम के हौसले बुलंद करने में PTV के किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि इस यौम आज़ादी पर आज़ादी के जश्न के साथ
مارکہ حق میں پاکستان کی فتح کا جشن بھی منایا جا رہا ہے۔ عطا اللہ تعالی نے کہا کہ پاکستان نے نظریاتی محاذ پر بیانیے اور اطلاعات کی جنگ کامیابی سے جیت لی ہے۔ تقریب میں سیکرٹری اطلاعات اور مینیجنگ ڈائریکٹر امرین جان، پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کے ڈائریکٹر جنرل سعید احمد شیخ کے علاوہ وزارت اطلاعات، ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کے افسران نے شرکت کی۔ سپریم کورٹ اسلام آباد میں بھی آج پرچم کشائی کی تقریب ہوئی۔ اس موقع پر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے قومی پرچم لہرایا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسلام آباد میں انفارمیشن ٹیکنالوجی پارک فوری مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے یہ ہدایات اسلام آباد میں زیر تعمیر آئی ٹی پارک کے دورے کے موقع پر دیں۔ منصوبے پر تعمیراتی کام کی سست روی پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اسے ابتدا میں دی گئی مدت کے مطابق مکمل کیا جائے۔ انہوں نے منصوبے میں عالمی معیار کے مطابق سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم کو آئی ٹی پارک کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان اپنی میزائل اور نیوکلیر ٹیکنالوجی کے ساتھ ناقابل تسخیر دفاع کا حامل ہے۔ انہوں نے یہ بات جناح کنونشن سینٹر اسلام آباد میں آزادی ثقافتی شو سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان اسلام کے نام پر معرض وجود میں آیا اور یہ قیامت تک دنیا کے نقشے پر موجود رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بے پناہ صلاحیت اور عزم و حوصلے سے سرشار ہے۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ پاکستان اقوام عالم میں اپنا مناسب مقام حاصل کرے گا۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی بہادر مسلح افواج نے مئی کے مہینے میں بھارت کو عبرتناک شکست دی۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا رکن بننے اور شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کی میزبانی سمیت سفارتی محاذ پر گزشتہ 1.5 سال کے دوران پاکستان کی کامیابیوں کا ذکر کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال نے جدید ٹیکنالوجی اور اعلیٰ تعلیم کے شعبوں میں پاکستان کی کامیابیوں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ 250 یونیورسٹیاں ملک کے نوجوانوں کو معیاری تعلیم فراہم کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ اس موقع پر پاکستان بھر سے فنکاروں نے حب الوطنی کے گیت گائے۔ طلباء اور بچوں کی ثقافتی پرفارمنس بھی تقریب کا حصہ تھی۔ آج ریڈیو پاکستان کی سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ قومی نشریاتی ادارہ قیام پاکستان کے ساتھ ہی معرض وجود میں آیا تھا۔ قومی نشریاتی ادارہ 13 اور 14 اگست 1947 کی درمیانی شب قیام پاکستان کے اعلان کے ساتھ ہی وجود میں آیا، جس کا نام اس وقت پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس تھا۔ ظہور آذر نے پاکستان کے قیام کے بارے میں انگریزی میں پہلا اعلان آدھی رات سے چند سیکنڈ پہلے کیا تھا۔ وطن عزیز کے قیام کا اردو میں پہلا اعلان مصطفیٰ علی ہمدانی نے ٹھیک نصف شب کو کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اسلام آباد میں میجر رضوان طاہر شہید کی رہائش گاہ پر گئے۔ انہوں نے میجر رضوان طاہر شہید کے والد ریٹائرڈ کرنل محمد طاہر اور اہل خانہ سے ملاقات کی۔ وزیر داخلہ نے شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ محسن نقوی نے کہا کہ رضوان طاہر نے بہادری سے بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ انہوں نے کہا میجر رضوان طاہر شہید قوم کے ہیرو ہیں اور ان کی عظیم قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔ آج غزہ میں اسرائیلی فورسز نے 16 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق لوگوں کو امدادی مراکز سے خوراک حاصل کرتے ہوئے نشانہ بنایا گیا۔ ریڈیو پاکستان خبروں کے اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک خصوصی دستاویزی پروگرام یوم آزادی تا مارکہ حق نشر کرے گا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر یوم آزادی تقریبات کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر ہم زندہ قوم ہیں نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران بالائی پنجاب، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور ملکہ پہاڑی علاقوں میں بعض مقامات پر موسلادھار بارش متوقع ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور انتہائی مرطوب رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 27 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 34، پشاور اور گلگت 36، کوئٹہ 33، مری 19، مظفر آباد 26، سری نگر 27، جموں اور لیہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قوم آج 79واں یوم آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے یوم آزادی کے موقع پر اسلام آباد میں مرکزی تقریب میں قومی پرچم لہرایا۔
शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में IT पार्क फौरी मुकम्मल करने की हिदायत की है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान अपनी मिसाइल और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बदौलत नाकाबिल तस्खीर दिफा का हामिल है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि उनका मुल्क पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी ताउन के नए शोबों की तलाश का ख्वाहिशमंद है। आज गज़ा में इसराइली फोर्सेस ने 16 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। खबरें ख़त्म हुईं। मज़ीद खबरों और तज़किरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिज़ा कीजिए।